औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ ज़ाहिदा अंसार और मैं बात कर रही हूँ जमात अहमदिया के ऊपर। और अभी ये जो मैं वीडियोस बना रही हूँ इनका उन्वान है कुरान पाक के मोअज़्ज़ात। इस बारे में मैं एक दो वीडियोस बना चुकी हूँ और अभी इस सिलसिले में मेरी तीसरी वीडियो है। इन वीडियोस बनाने का मेरा एक मकसद है जो कि आपको मैं बाद में बताऊँगी। अभी फ़िलहाल मैं स्टार्ट करती हूँ। आज की मेरी वीडियो का उन्वान है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में जो कुछ बयान फरमाया, इस बारे में मैं ये वीडियो बना रही हूँ। तो चले मैं स्टार्ट करती हूँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान पाक में बहुत सारे मोअज़्ज़ात का जिक्र है। अल्लाह ताला कुरान पाक में सूरह मरियम की आयत नंबर 16 से 28 तक में फरमाते हैं, और इस किताब में मरियम का जिक्र कर जब वो अपने घर वालों से जुदा होकर जानिब मशरिक़ एक जगह चली गई, बस इसने अपने और इनके दरमियान एक हिजाब हाइल कर दिया। तब हमने इसकी तरफ अपना फ़रिश्ता भेजा और इसने इसके लिए एक मुतनासिब बशर का तमसील अख्तियार किया। इसने कहा, मैं तुमसे रहमान की पनाह में आती हूँ अगर तू तकवा शुआर है। इसने कहा, मैं तुम्हारे रब का महज एक एलची हूँ ताकि तुझे एक पाखू लड़का अता करूँ। इसने कहा, मेरे कोई लड़का कैसे होगा जबकि मुझे किसी बशर ने छुआ तक नहीं और मैं कोई बदकार नहीं। इस फरिश्ते ने कहा कि तेरे रब ने कहा है कि ये बात मुझ पर आसान है और हम इसे पैदा करेंगे ताकि हम इसे लोगों के लिए निशान और अपनी तरफ से मुजस्सम बना दें। ये एक तयशुदा अमर है। बस इसे इसका हमल हो गया और वो इसे लिए हुए एक दूर की जगह की तरफ हट गई। फिर दर्द से इसे खजूर के तने की तरफ ले गया। इसने कहा, ए काश मैं इससे पहले मर चुकी होती। तब पुकारने वाले ने इसे इसकी ज़ेरी तरफ से पुकारा कि गम न कर, तेरे रब ने तेरे नसीब में एक चश्मा जारी कर दिया है और खजूर की साग को पकड़कर अपनी तरफ चुम्बच दे, वो ताज़ा पकी हुई खजूरें तुझ पर गिराएगी। बस तू खा पी और अपनी आंखें ठंडी कर, और अगर कोई शख्स तुझे देखे तो कहते कि यकीनन मैंने रहमान के लिए रोज़े की मन्नत मानी है। बस आज मैं किसी इंसान से गुफ्तगू नहीं करूँगी। फिर वो इसे उठाए हुए अपनी कौम की तरफ ले आई। उन्होंने कहा, ए मरियम, यकीनन तूने बहुत बुरा काम किया है। ए हारून की बहन, तेरा बाप तो बुरा आदमी नहीं था और ना तेरी माँ बदकार थी। तो मरियम ने इस बच्चे की तरफ इशारा किया। उन्होंने कहा, हम इस बच्चे से कैसे बात करें जो अभी पंगूड़े में पलने वाला बच्चा है। इसने कहा, यकीनन मैं अल्लाह का बंदा हूँ। इसने मुझे किताब अता की है और मुझे नबी बनाया है, नीज़ मुझे मुबारक बना दिया जहाँ कहीं मैं हूँ, और मुझे नमाज की और ज़कात की तलकीन की है जब तक मैं ज़िंदा रहूँ, और मुझे सरकश और बदबख्त नहीं किया। और सलामती है मुझ पर जिस दिन मुझे जन्म दिया गया और जिस दिन मैं मरूँगा और जिस दिन मैं ज़िंदा करके माबूस किया जाऊँगा। फिर अल्लाह ताला सूरह माइदा आयत नंबर 110 में फ़रमाते हैं, अल्लाह ईसा से फ़रमाएगा कि ए ईसा इब्ने मरियम, मेरे इन एहसानों को याद करो जो मैंने तुम पर और तुम्हारी वालदा पर किए, जब मैंने रूहुल कुदस यानी जिब्रील से तुम्हारी मदद की। तुम गोद में और जवान होकर भी एक ही नस्ख पर लोगों से गुफ्तगू करते थे, और जब मैंने तुमको किताब और दनाई और तौरात और इंजील सिखाई, और जब तुम मेरे हुक्म से मट्टी के परिंदे की शक्ल बनाते फिर इसमें फूंक मार देते तो वो मेरे हुक्म से सचमुच का परिंदा बन जाता था, और पैदाइशी अंधे को और बर्स की बीमारी वाले को मेरे हुक्म से अच्छा कर देते थे, और मुर्दों को ज़िंदा कर कर कब्र से निकाल खड़ा कर देते थे। और जब मैंने बनी इसराइल के हाथों को तुमसे रोक दिया, जब तुम इनके पास खुले हुए निशान लेकर आए, तो जो इनमें काफिर हुए कहने लगे कि ये तो खुला जादू है। और जब मैंने हवारियों की तरफ हुक्म भेजा कि मुझ पर और मेरे पैगंबर पर ईमान लाओ, वो कहने लगे कि परवरदिगार, हम ईमान लाए, तू शाहिद रहना कि हम फर्माबरदार हैं। वो किस्सा भी याद करो जब हवारियों ने कहा कि ए ईसा इब्ने मरियम, क्या आपका परवरदिगार ऐसा कर सकता है कि हम पर आसमान से खाने का ख्वान नाजिल करे। फरमाया, अगर ईमान रखते हो तो अल्लाह से डरो। वो बोले कि हमारी ये ख्वाहिश है कि हम इसमें से खाएँ और हमारे दिल तसल्ली पाएँ और हम जान लें कि हाँ, आपने हमसे सच कहा है और हम इस ख्वान के नज़ूल पर गवाह हैं। तब ईसा इब्ने मरियम ने दुआ की कि ए हमारे परवरदिगार, हम पर आसमान से ख्वान नाज़िल फरमा कि हमारे लिए वो दिन ईद करार पाए, हमारे अगलों और पिछलों सब के लिए, और वो तेरी तरफ से निशानी हो, और हमें रिस्क दे, और तू बेहतरीन रिस्क देने वाला है। अल्लाह ने फरमाया, मैं तुम पर ज़रूर ख्वान नाज़िल फरमाऊँगा, मगर जो इसके बाद भी तुम में से कुफर करेगा तो ऐसा अजाब दूंगा कि अहले आलम में किसी को भी ऐसा अजाब ना दूंगा। और इस वक़्त को भी याद करो जब अल्लाह फरमाएगा कि ए ईसा इब्ने मरियम, क्या तुमने लोगों से कहा था
کہ مجھے اور میری والدہ کو معبود مقرر کرو، وہ کہیں گے کہ تو پاک ہے۔ مجھے کب شیان تھا کہ میں ایسی بات کہتا جس کا مجھے حق نہیں۔ اگر میں نے ایسے کہا ہوتا تو تجھ کو معلوم ہوتا، کیونکہ جو بات میرے جی میں ہے تو اسے جانتا ہے، اور جو تیرے جی میں ہے میں اسے نہیں جانتا۔ بے شک تو تمام غیبوں کو جاننے والا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ان معجزات کا لوگوں میں چرچا ہونے لگا۔ یہودی عالموں اور بادشاہوں کو اس بات کی فکر ہونے لگی تھی کہ لوگ ان کی پیروی چھوڑ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیروی کر رہے ہیں۔ ان کو اپنی حکومت ڈگمگاتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی، دینی اور دنیاوی قیادت دونوں ہاتھوں سے نکل رہی تھی۔ یہ صورتحال دیکھ کر یہودی عالموں نے یہودی بادشاہ کو خوفزدہ کر دیا کہ عیسیٰ علیہ السلام خود کو عالم ظاہر کرتا ہے اور وہ آپ سے آپ کی بادشاہی چھین لے گا۔ بادشاہ نے خوفزدہ ہو کر حکم دیا کہ اس کو سولی پر چڑھا دو، اور پھر یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھانے کا پلان بنایا۔ انجیل متی کے مطابق یہودیوں نے جس شخص کو عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف ابھارا تھا وہ روم کا گورنر تھا۔ اس کا نام پونتس پلاطس تھا۔ اس نے اپنے سپاہیوں سے مل کر عیسیٰ علیہ السلام کو گرفتار کرنے کی سازش کی، اور عیسیٰ علیہ السلام کے ایک شاگرد یہودا اسکرتی کو 30 دینار پر جاسوسی کے لیے تیار کر لیا۔ ان دنوں عیسیٰ علیہ السلام تہوار منانے بیت المقدس آئے ہوئے تھے۔ عیسیٰ علیہ السلام نے یہاں کھانا کھایا اور اپنے شاگردوں سمیت شہر سے باہر ایک جگہ پر رات گزارنے کے لیے تشریف لے گئے۔ پھر اپنے شاگردوں سے الگ ہو کر اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اے میرے اللہ، اگر ہو سکے تو یہ پیالہ یعنی موت مجھ سے ٹل جائے۔ اس کے جواب میں تسلی نازل ہوئی۔ جب یہودی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے شاگرد یہودا اسکریوتی کی رہنمائی پر وہاں پہنچے جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے شاگرد تھے، تو ان لوگوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے حواریوں کا محاصرہ کر لیا۔ عین اسی وقت اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھا لیا، اور مخبری کرنے والے عیسیٰ علیہ السلام کے شاگرد یہودا کو عیسیٰ علیہ السلام سمجھ کر حکومت کے اہلکار، حالانکہ حواریوں نے بھی اس کو عیسیٰ سمجھ لیا اور اس کو لے جا کر سولی پر چڑھا دیا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ سورہ نساء میں فرماتے ہیں۔ اور اس وجہ سے ہم نے ان پر لعنت کی کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے مسیح ابن مریم جو کہ اللہ کا رسول ہے اسے قتل کیا ہے، حالانکہ نہ انہوں نے اسے قتل کیا اور نہ سولی دیا، لیکن ان کو شبہ پڑ گیا، اور جو لوگ اس میں اختلاف کر رہے ہیں وہ خود شک میں ہیں، انہیں حقیقت حال کا کچھ علم نہیں، محض ظن کے پیچھے لگے ہوئے ہیں۔ اور یہ یقینی بات ہے کہ انہوں نے عیسیٰ ابن مریم کو قتل نہیں کیا تھا، بلکہ اللہ نے اسے اپنی طرف اٹھا لیا تھا، اور اللہ بہت زور آور اور حکمت والا ہے۔ اس بارے میں یہودی اور عیسائی دونوں نے اختلاف کیا۔ یہودی کہتے ہیں کہ انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر موت دے دی، جبکہ عیسائی کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام سولی سے بچ گئے، اور 3 دن غار میں رہنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو آسمان پر اٹھا لیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں گروہوں کی تردید کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ شک میں مبتلا ہیں، در حقیقت یہ لوگ عیسیٰ علیہ السلام کو گرفتار نہ کر سکے تھے۔ بہرحال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد یہود غالب آ گئے اور دین عیسوی کی اشاعت پر پابندی لگا دی گئی۔ البتہ خفیہ طور پر لوگ اس دین سے آگاہی حاصل کرتے رہے، اور یہ سلسلہ 240 سال تک یوں ہی چلتا رہا، یہاں تک کہ ایک بادشاہ نے عیسائی مذہب قبول کر لیا۔ وہ ملک روم کا بہت بڑا بادشاہ تھا۔ اس وقت دین عیسوی خوب پھیلا، پھر اس بادشاہ نے دین میں شرک شامل کر دیا، اور اس کے بعد عیسائیت مختلف فرقوں میں بٹ گئی۔ تو ناظرین، آپ نے دیکھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی جو ہے معجزات سے بھری پڑی ہے۔ قرآن پاک میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق جتنے بھی معجزات بیان فرمائے ہیں اللہ تعالیٰ نے، میں نے آپ کو یہ بتائے ہیں کہ قرآن پاک میں اس طرح کے معجزات لکھے ہوئے ہیں۔ تو آپ اگر انکار کرنے کی ہمت ہے تو انکار کریں، اور اس کی تعویل کرنے کی ہمت ہے تو تعویل کریں، اور اگر آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ان معجزات کی تعویل کرتے ہیں تو آپ کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کی بھی تعویل کرنی پڑے گی، جو کہ آپ نہیں کر سکتے۔ اگر آپ ایسے کریں گے تو آپ قرآن پاک کو نہیں مانتے۔